अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाअल्लाह आज के लेसन में हम लेसन नंबर 18 पढ़ेंगे, जिसमें हम मुक़त्तिआत लेटर्स पढ़ेंगे। मुक़त्तिआत लेटर्स जो हैं ये कुछ सूरतें कुरान पाक में हैं जो इन लेटर्स से स्टार्ट होती हैं। मुक़त्तिआत लेटर्स इनको कहा जाता है और पूरे पूरे कुरान पाक में 29 सूरतें ऐसी हैं जो इन मुक़त्तिआत लेटर से स्टार्ट होती हैं। मुक़त्तिआत लेटर्स को प्रोनाउंसिएशन इसकी इसी तरह करनी होती है कि हमें सेपरेट और इंडिविजुअली करके पढ़ना होता है, तभी तो इनको मुक़त्तिआत लेटर्स कहा जाता है। मुक़त्तिआत वर्ड अरबिक का है, ये इट कम्स फ्रॉम द ख़त्वा, इट मीन्स कट जाना, सेपरेट सेपरेट पढ़ना। तो यहाँ पर हम एक एक लेटर को सेपरेट सेपरेट उसको प्रोनाउंस करेंगे। जहाँ पर खड़ी ज़बर है उसको खड़ी ज़बर के जितना खींचेंगे, जहाँ मद का साइन है उसे मद के साइन के जितना स्ट्रेच करेंगे, और इसी तरह जहाँ गुन्ना होगा वहाँ हम गुन्ना भी करेंगे। आइए अपने लेसन का स्टार्ट करते हैं लेसन को। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सौद। अब यहाँ पर सौद जो है मुस्तालिया लेटर है, बोल्ड लेटर है, यानी वो लेटर है जिसे थिकर टोन में प्रोनाउंस किया जाएगा। मुस्तालिया लेटर्स 7 होते हैं, उसी में से सौद एक लेटर है, इसलिए सौद को मोटा भी करके पढ़ेंगे। और इसके अलावा सौद जो है, सौद जब प्रोनाउंस करेंगे तो पहले हमें इसका विसल साउंड भी क्रिएट करना होगा, लाइक दिस, सौद। एंड देन इसके ऊपर जो मद का साइन है तो हमें अब इसको स्ट्रेच करना है ज़्यादा, सौद। दैट्स इट। अगला लेटर कौन सा है? क़ाफ़। अब क़ाफ़ भी जो है वो मुस्तालिया लेटर है, यानी बोल्ड लेटर है, इसे भी हम थिकर टोन में प्रोनाउंस करेंगे, क़ाफ़। नून। अब नून के ऊपर भी मद का साइन है, इसे भी हम स्ट्रेच करके पढ़ेंगे, थो, हा। तो आ के ऊपर स्टैंडिंग ज़बर, हा के ऊपर भी स्टैंडिंग ज़बर, तो हमें कैसे पढ़ना है? थो, हा। तो आ मुस्तालिया लेटर है, बोल्ड लेटर है, इसलिए इसको थिकर टोन में प्रोनाउंस करेंगे, थो, हा। अब ये वाली हा का साउंड क्या होगा? हा। एंड देन या सीन। अब यहाँ पर दो दो लेटर जो आ रहे हैं, ये नहीं है कि इनको मिलाकर पढ़ना है, नहीं, तभी तो इनको मुक़त्तिआत लेटर्स कहा जाता है कि इनको इंडिविजुअली यानी सेपरेट सेपरेट प्रोनाउंस करना है। या सीन। अब या के ऊपर क्या था? स्टैंडिंग ज़बर थी, सही। और सीन के ऊपर क्या है? मद का साइन है, इसलिए हम मद के साइन को ज़्यादा खींचेंगे, यासीन। थो, सीन। हा, मीम। अलिफ, लाम, रो। लाम को ज़्यादा खींचेंगे, अलिफ को प्रोनाउंस किया, एंड देन लाम, एंड देन रो। अलिफ, लाम, रो। अलिफ, लाम, मीम। अब चूँकि हमें यहाँ पर सेपरेट सेपरेट पढ़ना है, लेकिन ये बात हमेशा याद रखिएगा, जब भी आपको मीम मुशद्दद और नून मुशद्दद नज़र आएगा तो वहाँ पर हमें गुन्ना करना होता है। तो अब हम यहाँ पर गुन्ना भी प्रॉपर करेंगे और लाम को मीम के साथ मर्ज कर देंगे। कैसे? अलिफ, लाम, दिस इज़ दी गुन्ना, मीम। अलिफ, लाम, मीम।
ألف لام ميم را. ألف لام ميم را. را کو موٹا کر کے پڑھیں گے کیونکہ را کے اوپر اسٹینڈنگ زبر ہے. را کو تھکر ٹون پروناؤنس کریں گے. ح میم عین سین قاف. عین سین قاف. طا سین میم. طا سین میم. میم کے اوپر غنہ کریں گے اور پھر میم کو پروناؤنس کریں گے. اس کے مد کے سان کو اسٹریچ کریں گے. الف لام میم صاد. اب یہاں پر تینوں لیٹرز کے اوپر مد کا سائن ہے. الف کے بعد تینوں لیٹرز کو ہم اسٹریچ کر کے پڑھیں گے. الف لام میم صاد. میم مشدد ہے، غنہ بھی کرنا ہے جیسے ہم نے غنہ کیا. الف لام میم. اب یہاں پر چونکہ الف لام میم کے بعد یہاں پر اسمال سرکل ہے، یہ سرکل ہے، تو اب یہاں پر اگر ہم الف لام میم کے بعد یہاں پر اگر ہم سٹاپ کرنا چاہیں، وقف کرنا چاہیں، اگر ہم یہاں پر وقف کریں گے تو کس طرح پڑھیں گے؟ الف لام میم اینڈ دین ہم نے سانس لیا اینڈ دین اللہ. پھر ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے سپوز کر لینا الف کے اوپر ٹیمپریری زبر لگا دینا ہے. اللہ. یہ ہوگی اسٹاپ کی کنڈیشن. لیکن اگر ہم یہاں اسٹاپ نہیں کرنا چاہتے ہیں، اس کو جوائن پڑھنا چاہتے ہیں، تو ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ الف لام میم اللہ. کیا کیا ہم نے؟ پہلے میم کے اوپر غنہ کیا، پھر میم کو پروناؤنس کرنے کے بعد میم کے اوپر زبر، عارضی زبر، ٹیمپریری زبر لگا کر ہم نے اللہ کے نام کے ساتھ ملا کر اس کو پڑھ دیا. کس طرح پڑھ دیا؟ جب ہم یہاں پر الف لام میم کے بعد سٹاپ نہیں کر رہے تو کس طرح پڑھیں گے؟ الف لام میم اللہ. اور اگر ہم یہاں پر الف لام میم کے بعد سٹاپ کر رہے ہیں تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ الف لام میم اللہ. and then کاف ہا یا عین صاد. کاف ہا یا عین صاد. میں امید کرتی ہوں آپ نے ان مقطعات لیٹرز کو پڑھنے کی مشق کر لی ہوگی. اگر آپ کو مزید اس کی پریکٹس کی نیڈ ہے تو اس ویڈیو کو دوبارہ ریوائنڈ کر کے دیکھیں اور ان مقطعات لیٹرز کی اچھی طرح پریکٹس کر لیجئے تاکہ پھر قرآن پاک میں جب ہم صورتیں پڑھتے ہیں اس سے پہلے مقطعات لیٹرز آتے ہیں، وہاں پر ہماری غلطی نہ ہو. باقی اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں قرآن پاک کو صحیح معنی سے پڑھنے والا اور اس پر عمل کرنے والا بنائے. آمین. جزاک اللہ. مع السلام.